अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। क्या टिकटॉक मोनेटाइज होने जा रहा है? अगर मोनेटाइज होने जा रहा है तो उसका तरीकाकार क्या होगा, कौन से अकाउंट एलिजिबल होंगे और इसकी मोनेटाइजेशन कब से स्टार्ट होगी और कितने पैसे मिलेंगे। और इसके साथ साथ नाउअडेज टिकटॉक की एक बहुत बड़ा टिकटॉक अपडेट जो फेलियर है इसका, उसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि अब टिकटॉक पे अगर आपकी कोई वीडियो पे कॉपीराइट स्ट्राइक आता है तो ना सिर्फ वीडियो रिमूव की जाती है बल्कि आपकी पोस्टिंग को भी ब्लॉक कर दिया जाता है 3 दिन के लिए या 6 दिन के लिए। सो टिकटॉक पाकिस्तान में क्या चल रहा है, किस तरह चल रहा है, ये मोनेटाइजेशन की तरफ कब जाएगा, कब मोनेटाइजेशन होगी, आज की इस वीडियो में इसी के बारे में डिटेल में बात होगी। लेकिन इससे पहले एक छोटा सा नोट, अगर आप स्टिल ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं स्नैक एप्लीकेशन से, तो स्नैक एप्लीकेशन का जो अर्निंग बाइंडिंग कोड है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपने उसको कॉपी करना है, किसी के भी एंड्रॉइड स्मार्टफोन में आप स्नैक एप्लीकेशन इंस्टॉल करें, उसका अकाउंट क्रिएट करें और गो के ऑप्शन में जाकर बाइंडिंग कोड सेलेक्ट करें तो आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। और इसी के आपके कोड के थ्रू जितने भी लोग स्नैक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे तो आप पैसे कमा सकते हैं। क्योंकि स्नैक अभी तक पैसे दे रहा है और धड़ाधड़ पैसे दे रहा है। इसके ऊपर मैं बहुत सी वीडियोस बना चुका हूँ, आप ऊपर आई बटन में जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। सो वैट टॉपिक पर आते हैं। इस टॉपिक शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बने बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आई एम सॉरी, मैं ये वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया, लेकिन एक मिसाल है कि देर से आए दुरुस्त आए। सो अब चलते हैं कि आजकल टिकटॉक पाकिस्तान में क्या चल रहा है। तो अगर बात की जाए टिकटॉक मोनेटाइजेशन की, जैसे यूट्यूब मोनेटाइज जो है वो मोनेटाइज होता है, तो यस टिकटॉक जो है वो मोनेटाइजेशन की तरफ जा रहा है। और इसका जो साइन है वो तभी लॉन्च कर दिया गया था जब टिकटॉक ने 3 मिनट का जो लेंथ है वो एक्सेस दिया था लोगों को कि अब आप 3 मिनट तक की वीडियो टिकटॉक के ऊपर पोस्ट कर सकते हैं। इसके बारे में फ़िलहाल अभी सच इतनी ज़्यादा अपडेट अवेलेबल नहीं है, लेकिन सिर्फ इतना पता है कि टिकटॉक की जो मोनेटाइजेशन है वो जुलाई तक स्टार्ट हो जाएगी और वो मोनेटाइजेशन उस वीडियो के ऊपर एलिजिबल होगी जिसकी लेंथ 1.5 या 2 मिनट से ऊपर होगी। 30 सेकंड्स, 40 सेकंड्स, 50 सेकंड्स की वीडियो के ऊपर मोनेटाइजेशन एक्सेस नहीं होगी। और आई थिंक कि जो अकाउंट्स हैं वो भी कुछ सेलेक्टिव अकाउंट्स होंगे, मिलियंस में होंगे या 5 लाख से ऊपर होंगे जो कि इस चीज़ के लिए एलिजिबल होंगे, जो कि इस चीज़ के लिए इसको एक्सेस कर सकेंगे। अब कितने व्यूज़ के ऊपर या कितने एड्स के ऊपर कितना पैसा है, इसका तरीकाकार क्या होगा, क्या ये यूट्यूब की तरह का होगा या कुछ व्यूज़ के ऊपर कुछ पैसे होंगे या क्रिएटर फंड होगा, इसके बारे में अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है। इसके ऊपर जैसे ही कोई ना कोई अपडेट होगी तो मैं आपको बता दूंगा। लेकिन फ़िलहाल यस टिकटॉक इज़ अबाउट टू मोनेटाइज, ये मोनेटाइजेशन की तरफ जा रहा है और अब ये मोनेटाइज होने वाला है और जून तक ये मोनेटाइज हो जाएगा। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि टिकटॉक पाकिस्तान जब से अनबैन हुआ है तब से जो है, जैसे इसके फोकल पर्सन पाकिस्तान में बने हैं तो बहुत सी खिचड़ी सी पक गई है। कुछ वीडियोस पर बहुत ज़्यादा बूस्ट है, कुछ अकाउंट्स बिल्कुल ही बैठ गए, उनका कंटेंट भी अच्छा है। तो ये एक किस्म का ग्लिच है। स्पेशली ग्लिच तब से आया था जब टिकटॉक ने स्नैक एप्लीकेशन की तरह का जो है वो कॉइन्स वाला सिस्टम शुरू किया था। जैसे स्नैक एप्लीकेशन ने कॉइन्स वाला सिस्टम शुरू किया, टिकटॉक ने भी शुरू किया, लेकिन टिकटॉक ने अभी अपने उन कॉइन सिस्टम को बिल्कुल बैठा दिया है। जिसके जितने पैसा हुए थे उनके पास एक एक्सेस आया था कि वो विड्रॉ करा सकते हैं अपने अकाउंट को ईजी पैसा के थ्रू, जैस कैश के थ्रू, अपने बैंक के थ्रू। बाहर जो सब्ज़ी बेचने वाला है प्लीज़ इसकी बात को अवॉइड कीजिएगा, मुझे एक टेक में जो है वो वीडियो कंप्लीट करना था तो मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ। लेकिन वो ऑप्शन 4 दिन के लिए अवेलेबल रहा, लेकिन 4 दिन के बाद अब वो ऑप्शन भी नहीं है। जिसके पास जितने पैसे हैं वो पहले भी उनको इजी पैसा के थ्रू निकलवा सकता था, अभी भी इजी पैसा के थ्रू ही निकलवा सकता है। और दूसरा, आपने ये चीज़ नोट किया होगा कि अब आप वीडियो पोस्ट करते हैं तो वो आपके फॉलोअर्स को फॉलोइंग में नहीं, वो आपके फॉलोअर्स को फॉर यू पे नज़र आती है। और उसका रीज़न ये है कि टिकटॉक ने अपने एल्गोरिथम में बहुत ज़्यादा चेंजेस कर दिए हैं। वो आपकी वीडियो फॉर यू पे जाती है, वहाँ पे उसका एनालिसिस होता है, वहाँ पर उसकी रेशियो, उसकी परफॉर्मेंस जितनी अच्छी होगी आपकी वीडियो उतनी ज़्यादा वायरल होगी। और दूसरी सबसे बड़ी मुसीबत जो कि आलमोस्ट हर क्रिएटर ही फेस कर रहा है और वो ये है कि अगर आपकी वीडियो को कोई बॉट या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बाय मिस्टेक भी उसके ऊपर कोई भी वायलेशन डाल दे कि ये वीडियो हम रिमूव कर रहे हैं, तो आपकी पोस्टिंग को 3 दिन के लिए या 8 दिन के लिए ब्लॉक कर दिया जाता है। जब आपकी वीडियो को 3 दिन या 8 दिन के लिए ब्लॉक कर दिया जाता है तो आपका अकाउंट बहुत ज़्यादा पीछे आ जाता है, क्योंकि आपकी पोस्टिंग नहीं हो रही होती और जैसी पोस्टिंग होती है तो अकाउंट जो है वो स्टेबल रहता है। अब ये अपडेट इन्होंने क्यों किया है, क्यों नहीं किया? क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि बहुत से बड़े क्रिएटर्स जिन्होंने टिकटॉक से नाम कमाया, तो जब टिकटॉक बैन हुई तो इसी के ऊपर इन्होंने बातें की। एक बात याद रखिएगा,
کبھی بھی اس پلیٹ فارم کو برا نہیں کہنا چاہیے جس پلیٹ فارم کے تھرو آپ کی آڈینس بنی, جس پلیٹ فارم کے تھرو آپ کی ایک پہچان بنی. تو ان لوگوں نے کانٹریکٹ کر لیا اسنیک ویڈیوز کے ساتھ, جس کی بیس کے اوپر ٹک ٹاک اب اس چیز کے اوپر بھی بہت اسٹرکٹلی ایکشن لے گا کہ بھیا پہچان تمہاری یہاں بنی, بوسٹ تمہاری ویڈیوز کو یہاں پر ملی, اور تم اب اسی کو چھوڑ کر تو کسی اور کے ساتھ کانٹریکٹ کر رہے ہو. تو مائٹ بھی ایک یہ ریزن بھی ہے کہ ٹک ٹاک اب یہ چاہتا ہے کہ کوئی بھی بندہ ایسا فیم لے کے بھاگنے کی کوشش نہ کرے. ابھی اس میں بہت سی اپڈیٹس آنا باقی ہیں. اور دوسری بات کہ جب سے ٹک ٹاک ان بین ہوا ہے انہوں نے اس کے اوپر بہت سختی کر دی. اگر آپ کی ایک بھی ویڈیو ریموو ہو جاتی ہے, اگر تو وہ باٹ نے ریموو کی ہے یا اگر وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس نے غلطی سے ریموو کی ہے, تو آپ جب اپیل سبمٹ کروائیں گے تو وہ ویڈیو نکل آئے گی اور آپ کی پوسٹنگ بھی ان بین ہو جائے گی. یہ یاد رکھیے گا, اگر آپ کی کسی بھی ایسی ویڈیو کے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو آپ کو اپیل کرنا بہت ضروری ہے. آپ نے اپیل ہر قیمت میں کرنی ہے. یہ نہیں کرنا کہ یار وہ بین ہوگی اب میں 4 دن 5 دن یا 1 ہفتے کے لیے ویٹ کروں. نہیں, آپ نے اپیل ضرور کرنی ہے. اور کیونکہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ باٹ کسی مسٹیک کی وجہ سے کر دیتا ہے. اپیل میں ان کو سنائیں 2-4 اچھی کھری سنائیں کہ بھائی کیا ہے تجھے اس ویڈیو میں کیا نظر آ گیا, کون سی ایسے میں منہ سے آگ نکال رہا ہوں جو تو نے میری اس ویڈیو کو ریموو کیا ماما. تو وہ اس ویڈیو کو جو ہے وہ اس کی اسٹرائک جو ہے وہ ریموو کر دیتا ہے. اور دوسرا, ابھی یوں سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا گلچ ہے جو ٹک ٹاک کے ساتھ چل رہا ہے. آپ کو انٹرنیشنل ویڈیوز آپ کی فیڈ پہ دیکھنے کو مل رہی ہوں گی, آپ کو ایڈس تو مل ہی رہے ہیں, لیکن اب آپ پوسٹنگ کے اوپر کریٹر فی الحال ٹک ٹاک بیڈ اینڈ سے بہت زیادہ ڈسٹرب ہوا ہے. میرے 1.1 ملین ہے. جب ایکٹیویٹی ان کی لانچ ہوئی تھی تو میں نے ویڈیو پوسٹ کی تھی, فری میں ان کی ایکٹیویٹی کو پروموٹ کیا تھا, لیکن انہوں نے میری ویڈیو کو ریموو کر دیا. میری پوسٹنگ 3 دن کے لیے ان لوگوں نے بلاک کر دی, اور جس کا میں نے بہت زیادہ غصے کا اظہار کیا, لیکن بعد میں سیٹل ڈاؤن ہو گیا. میری وہ ویڈیو الحمدللہ ڈسکور پیج کے ٹرینڈنگ نمبر 1 پر تھی. تو ایسا ہی ہے کہ آپ فرسٹ آف آل جو بھی ویڈیو پوسٹ کریں آپ یہ دیکھیں کہ ان کی یہ ویڈیو کسی بھی کمیونٹی گائیڈ لائن کے خلاف تو نہیں ہے, کیونکہ سم ٹائمز اگر وہ نظروں سے نہ گزرے تو نہ گزرے, لیکن اگر وہ گزر جائے تو اس کا بہت بڑا ایشو کریٹ کرتے ہیں. اور دوسرا, ٹک ٹاک مونیٹائزیشن کی طرف جا رہا ہے. اور تیسرا کہ اگر آپ آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں تو سٹل آپ کے پاس چانس ہے, آپ آن لائن ارننگ کر سکتے ہیں. سو اپنی ویڈیوز کو کوشش کریں کہ جتنا سے جتنا زیادہ ہو سکے شارٹ کریں, آپ کی ویڈیوز کو جتنا زیادہ ویو ملیں گے. اور ابھی میں نے چیز نوٹ کی ہے کہ 1 ملین سے نیچے جتنے بھی 1 ملین سے نیچے اکاؤنٹ ہے ان کو بہت زبردست بوسٹ مل رہا ہے. ان کی ویڈیوز بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے. جو ایک نیا یوزر ہے اس کو ٹک ٹاک بہت زیادہ سپورٹ کر رہا ہے. تو اگر آپ کا اکاؤنٹ نیا ہے تو کنگریچولیشنس, آپ کے پاس ایک بیسٹ اپرچونٹی ہے اپنا سکہ جمانے کی. آپ ایک اچھا کنٹینٹ پرووائڈ کریں اور آپ دنوں میں اوپر جا سکتے ہیں, کیونکہ ٹک ٹاک 1 ملین سے نیچے جتنے بھی یوزرز ہیں ان کو بہت زیادہ پروموٹ کر رہا ہے. آپ کے سامنے بہت سے نئے چہرے آ رہے ہوں گے. ایک لڑکا آ رہا ہے جو کہ بتا رہا ہوتا ہے کہ چل بتاتا ہوں, اس کے علاوہ ایک اور لڑکا بھی آ رہا ہے جو کہ ایڈیٹنگ کرتا ہے کہ یہ ویڈیو کیسے بنی. تو یہ وہ نئے چہرے ہیں جو کہ کسی سے بھی فار یو کی ٹرک لے کر نہیں آئے, اپنے دم پر اور اپنی بیس پر آئے ہیں. سو گائز جو ہے فی الحال ٹک ٹاک کی اپڈیٹ میں یہ ہے. اور ٹک ٹاک مونیٹائزیشن کی طرف سے جیسے ہی کوئی بگسٹ اپڈیٹ آتی ہے اور ایک اتھینٹک رپورٹ آتی ہے جس میں وہ بتاتا ہے کہ کون سا اکاؤنٹ ایلیجیبل ہوگا, کتنے پیسے ملیں گے, کیسے ایڈز لگیں گے, کیسی ویڈیوز ہوگی, مونیٹائزیشن کی شیپ کیا ہوگی, میں اس کے اوپر پراپر ایک ویڈیو بنا کے آپ کے لیے پوسٹ کر دوں گا. اینڈ ونس اگین آئی ایم ایکسٹریملی سوری, میں یہ ویڈیو بنانے میں جو ہے وہ لیٹ ہو گیا, کیونکہ مجھے یوٹیوب کے لیے ایک نیا ڈومین کریٹ کرنا ہے اور وہ ڈومین بہت جلد آئے گا تاکہ یوٹیوب چینل کے اوپر آپ کانسٹنٹلی میری ایک ڈومین کے ساتھ میری ویڈیوز کو باقاعدہ انجوائے کر سکیں. اب تک آپ نے جتنا پیار دیا اس کے لیے تھینک یو سو مچ. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا, اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بنے بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. آپ کا کوئی بھی کوسچن ہو آپ مجھے اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.